अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, चैनल पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। क़यामत एक ऐसी हकीकत है जो ज़रूर पूरी होकर रहेगी, लेकिन इसका कोई वक्त मुकर्रर नहीं है। अलबत्ता नबी आखिरी ज़मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत की आसानी के लिए अहादीस में क़यामत की तमाम तर निशानियों का जिक्र कर दिया है, ताकि लोग इन निशानियों को देख कर अल्लाह ताला की जानिब लौट आएँ। इन्हीं निशानियों में से एक निशानी हज़रत इमाम मेहदी का ज़हूर भी है, जिसके होने में कोई शक नहीं, क्योंकि बेशतर अहादीस में आपके ज़हूर की खबर मिलती है। आज की वीडियो में इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर की निशानियों का जिक्र करेंगे और ख़ास तौर पर उस निशानी को ज़रूर शामिल गुफ्तगू करेंगे जो अभी हाल ही में देखी गई है। नाज़रीन, अहादीस में मिलता है कि मुल्क शाम इमाम मेहदी के हवाले से बहुत अहमियत का हामिल है और यही वो इलाका होगा जो आखिरी बड़ी जंग में हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का हेड क्वार्टर होगा। लेकिन यही वो खिता होगा जो आपके खिलाफ मुनज़्ज़िम होगा और यहीं से एक लश्कर निकलेगा जिसका सरबराह सुफियानी नामी शख्स होगा और वो आपके खिलाफ जंग करेगा। और जब ये लश्कर मक्का और मदीना के दरमियान पहुंचेगा तो इस पूरे लश्कर को जमीन में धंसा दिया जाएगा। सुफियानी और इसके लश्कर की तफसील के मुताबिक वो अबू सुफियान की औलाद में से एक उम्वी शख्स होगा जिससे इस्लाम और मुसलमानों को सख्त तकालीफ का सामना करना पड़ेगा। और उस जमाने में मुसलमानों का बिल उमूम और उलमा और फुजला का बिल खसूस कत्ले आम होगा। लेकिन ये फितना ज्यादा देर तक नहीं रहेगा, क्योंकि हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़ुहूर हो चुका होगा, जिसकी इलामत ये होगी कि सुफियानी बैतुल्लाह को मुनहदिम करने की नीयत से रवाना होगा। लेकिन जब ये अपने लश्कर समेत पैदा नामी जगह जो कि हरमैन के दरमियान है वहाँ पहुँचेगा तो पूरा लश्कर जमीन में धंसा दिया जाएगा। इससे मुतल्लिक हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नकल करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बैदा के तरफ से सुफियानी नामी एक शख्स खरूज करेगा जिसके आम पैरोकार कबीला कल्ब के लोग होंगे। ये जंग करेगा, यहाँ तक के औरतों के पेट चाक करेगा और बच्चों तक को कत्ल कर देगा। और इसके मुकाबले के लिए कबीला कैस के लोग जमा होंगे। सुफियानी उनसे भी जंग करेगा और कसरत से लोगों को कत्ल करेगा, यहाँ तक के मकतूलीन से कोई वादी खाली ना बचेगी। इस दौरान मेरे अहले बैत में से एक शख्स का ज़ुहूर हरमे इलाही मक्का मुकरमा में होगा। सुफियानी को इसकी इत्तला पहुँचेगी तो अपना लश्कर इनसे जंग के लिए भेजेगा, यहाँ तक के जब मुकामे बैदा में पहुँचेगा तो इन सब को जमीन में धंसा दिया जाएगा। इस सिलसिले में हजरत मौलाना मोहम्मद इदरीस कांदलवी फरमाते हैं कि इस लश्कर का जमीन में धंसना फितना सुफियानी की निशानी होगी और सुफियानी का खुरूज दरअसल इमाम मेहदी के ज़ुहूर की इलामत होगा। और इस सिलसिले में बहुत सी अहादीस तवातर मायनी के साथ वारिद हुई हैं, जिसमें मिलता है कि इस पूरे लश्कर में से सिर्फ एक शख्स जिंदा बचेगा जो लोगों को आकर लश्कर के जमीन में धंस जाने की खबर देगा। चुनाचे हजरत कांदलवी फरमाते हैं कि इन लोगों में से सिर्फ एक मखबर जिंदा बचेगा। और सिर्फ यही नहीं कि इमाम मेहदी के ज़ुहूर से कब्ल सिर्फ सुफियानी का खुरूज होगा, बल्कि बहुत से और लोग भी खुरूज करेंगे। चुनाचे कुछ लोग मिस्र से खुरूज करेंगे, कुछ मगरबी जानिब से और कुछ जजीरतुल अरब से। गोया उस वक्त सारी दुनिया के मुसलमानों को सफ़ाए हस्ती से मिटाने के लिए कुफ्र पूरी कुव्वत के साथ मुसलमानों के साथ नबर्द आजमा होगा और चारों जानिब से मरकज़ आलम और मरकज़ इस्लाम यानी खाना काबा पर हमले की तैयारियां शुरू हो जाएंगी और इसके कुछ ही अरसे के बाद इमाम मेहदी का ज़ुहूर हो जाएगा। नाजरीन, इमाम मेहदी के ज़ुहूर की निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि अनकरीब आसमान से खौफनाक धमाके की आवाज़ आएगी और ये आवाज़ इस कदर हौलनाक होगी कि पूरी इंसानियत लरस कर रह जाएगी। और रवायात में मिलता है कि जब तुम इस ज़माने को पाओ तो अगले ज़माने के लिए अशिया खुर्दनोश जमा करके अपने घरों में कैद हो जाओ। किताबुल फितन में खालिद बिन मदाइन से रवायत है कि जब तुम मशरिक की तरफ से आग का सतून देखो तो खाने पीने की चीजें रख लेना, क्योंकि वो कैद और भूख का साल होगा। इसी तरह किताबुल फितन में एक और रवायत भी मिलती है जिसके मुताबिक अनकरीब आसमान से आग का एक सतून जाहिर होगा जो मशरिक से निकलेगा और ये एक निशानी होगी जिसे तमाम जमीन वाले देखेंगे। बस जो शख्स उसको पाए तो अपने अहले खाना के लिए एक साल की खुराक तैयार करे। इसके अलावा इसी तरह की एक रवायत में रमजान का जिक्र है कि किसी रमजान में आसमान से एक खौफनाक आवाज सुनाई देगी जो बड़े फितनों की नकीब होगी और इसके कुछ ही अरसे बाद इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़ुहूर हो जाएगा। अब अगर लुबनान और शाम वगैरह के हालात को देखा जाए तो वहाँ हालात इस कदर खराब हो चुके हैं कि हर रोज धमाकों की आवाजें सुनाई देती हैं और पूरी दुनिया इस मंजर को अपनी आंखों से देखती है। लिहाजा उलमा के मुताबिक इन हालात को देखते हुए ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि इमाम मेहदी के ज़ुहूर का वक्त हुआ चाहता है। और इसके अलावा अगर हदीस पर गौर करें तो मशरिक़ वस्ता के ज़वाल का आगाज मुल्क
شام سے ہوا، لیکن شاید عرب حکمران یا تو یہود و نصارہ کی چال کو سمجھ نہ سکے یا بے رخی اختیار کی، لیکن وجہ جو بھی ہو، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی علامات کو ظاہر ہونا ہی تھا۔ حدیث پاک میں ارشاد ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اہل شام تباہی اور بربادی کا شکار ہو جائیں تو پھر تم میں سے کوئی خیر باقی نہ رہے گی، لہٰذا اگر ملک شام ایسے ہی برباد ہوتا رہا تو پوری امت مسلمہ کی بھی خیر نہیں۔ ویسے تو 90% ملک شام برباد ہو چکا ہے اور اب 5 سالہ خون ریزی میں 8 لاکھ بے گناہ بچے، بوڑھے اور عورتیں شہید اور لاتعداد دوسرے ملکوں کی سرحدوں پر زندگی کی بھیک مانگتے ہوئے شہید ہو رہے ہیں، اور اتنی ہی تعداد میں لوگ زخمی اور معذور ہو چکے ہیں، لہٰذا ملک شام مکمل تباہی کے بعد اب نزا کی حالت میں ہے۔ اس حدیث مبارکہ کے حساب سے عرب ممالک کے سنہرے دور کے خاتمے کی اہم وجہ ملک شام کے موجودہ حالات ہیں، گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور پیش گوئی کی علامت ظاہر ہوئی ہے یا ہو چکی ہے۔ چنانچہ کتاب الفتن میں ہے کہ آخری زمانے میں جب مسلمان ہر طرف سے مغلوب ہو جائیں گے اور مسلسل جنگیں ہوں گی اور شام میں بھی عیسائیوں کی حکومت قائم ہو جائے گی، سعودی عرب، مصر اور ترکی بھی باقی نہ رہے گا، یعنی کفار کے مظالم ہر جانب بڑھ جائیں گے، یہاں تک کہ امت خود بھی آپسی خانہ جنگی کا شکار رہے گی، اور عرب اور خلیجی ممالک، سعودی عرب وغیرہ میں بھی مسلمانوں کی باقاعدہ پرشوکت حکومت نہیں رہے گی۔ خیبر کے قریب تک یہود و نصارہ پہنچ جائیں گے اور اس جگہ تک ان کی حکومت قائم ہو جائے گی۔ بچے کھچے مسلمان مدینہ منورہ پہنچ جائیں گے اور اس وقت حضرت امام مہدی علیہ السلام مدینہ منورہ میں ہوں گے۔ دوسری طرف دریائے تبریہ بھی تیزی سے خشک ہو رہا ہے، جو کہ امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے قبل خشک ہوگا۔ اس لیے جب مشرق وسطیٰ کے حالات کو، خصوصاً مسلمانوں اور ساری دنیا کے حالات کو دیکھتے ہیں تو صاف نظر آتا ہے کہ دنیا ہولناکیوں کی جانب بڑھ رہی ہے اور غزوہ ہند قریب ہے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کا مرکز کون سا خطہ ہوگا۔ اس حوالے سے واضح نظر آ رہا ہے کہ مشرق وسطیٰ ہی متوقع خطہ ہے جہاں غزوہ ہند ہو کر رہے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری قوم کا ایک لشکر وقت کے آخر کے قریب ہند پر چڑھائی کرے گا اور اللہ تعالیٰ اس لشکر کو فتح نصیب کرے گا، یہاں تک کہ وہ ہند کے حکمرانوں کو بیڑیوں میں جکڑ کر لائیں گے۔ اللہ تعالیٰ اس لشکر کے تمام گناہ معاف کر دے گا اور پھر وہ لشکر واپس رخ کرے گا اور شام میں موجود عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کے ساتھ جا کر مل جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر میں اس وقت تک زندہ رہا تو میں اپنا سب کچھ بیچ کر اس لشکر کا حصہ بنوں گا، اور پھر جب اللہ ہمیں فتح نصیب کرے گا تو میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جہنم کی آگ سے آزاد کہلاؤں گا۔ پھر جب میں شام پہنچوں گا تو عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو تلاش کر کے انہیں بتاؤں گا کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھی رہا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تبسم فرمایا اور کہا کہ بہت مشکل، بہت مشکل، آنے والے ادوار بہت پرفتن نظر آتے ہیں، اور اس کے متعلق بھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت پر ایک ایسا دور آئے گا جس میں فتنے ایسی تیزی سے آئیں گے جیسے تسبیح ٹوٹ جانے سے تسبیح کے دانے زمین کی طرف آتے ہیں۔ لہٰذا ناظرین، ہمیں چاہیے کہ اپنی نسلوں کی ابھی سے تربیت اور ایمان کی فکر فرمائیں، موبائل کے بے جا استعمال سے، رات دیر تک جاگتے، فیشن اور یہودی انداز اپنانے سے اور نمازوں کو ترک کرنے سے روکیں، ورنہ آزمائش کا مقابلہ دشوار ہوگا۔ ناظرین، اپنی قیمتی رائے سے ہمیں آگاہ کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ شکریہ۔